अस्सलाम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। लाहौर में चौधरी गुलाम हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इस्लामाबाद में हसन अयूब। नाज़रीन, आज 26 फरवरी है, कल 27 फरवरी आपको पता है 6 साल पहले जो कारनामा हमने सरअंजाम दिया था, आज उस हवाले से एक बड़ा अहम वाक़या हुआ हमारी ज़िंदगियों के अंदर, ख़ासतौर पर एयरवाई में। उस वक्त के विंग कमांडर और मौजूदा एयर कमोडोर जो है नुमान अली खान साहब, वो हमारे ऑफिस आए। कल उनका एक तफसीलन जो इंटरव्यू है वो चलेगा कल रात 8 बजे। उनसे जो बिलमुशाफा इन पर्सन मुलाकात हुई, मतलब यकीन करें बड़ा मज़ा आया। वो एक किसी हीरो के साथ और वार हीरो के साथ मिल के जो एक फीलिंग आती है, जो एहसास होता है, मतलब दैट वाज मतलब वो आप उनको अल्फाज के अंदर एक्सप्लेन नहीं कर सकते। फिर उनके साथ बात भी हुई। इस वक्त पाकिस्तान की जो एयरफोर्स की तैयारी है, पाकिस्तान के अंदर जो काम हो रहा है हमारे फाइटर जहाज़ों के ऊपर, हमारा जो एयर डिफेंस वो कैसा है, हमारा एयर डिफेंस जो मिसाइल सिस्टम है वो किस अंदाज से हम आगे बढ़ रहे हैं, ड्रोन्स के एरिया में किस तरह की हम तरक्की कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जो मेरी उनके साथ मुलाकात हुई ऑफ कैमरा, तसल्ली रखें कि पाकिस्तान का जो दिफा है वो मजबूत हाथों में है। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर आप देखेंगे, कल भी हम इस इशू के ऊपर बात करेंगे। अगली स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं। आज एक बड़ी खबर आपने देखी, काबीना का जो है उसके अंदर जो इजाफा किया जा रहा है, नए वज़रा की इंडक्शन होने जा रही है। हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ फारूक मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कितने नए वज़रा आ रहे हैं, किसको कौन सा महकमा मिल रहा है। खबर यह है कि कल शायद जो है हलफ हो प्रेसिडेंसी में, लेकिन अभी इतनी कोई कंफर्म खबरें नहीं हैं। लेकिन जो खबर अखबारात के अंदर छपी हुई है, मलिक साहब बताइएगा कि क्या खबर है, कितने वज़रा आ रहे हैं, मतलब और इसमें कोई इत्तेहादी कितने हैं? कोई पीपल्स पार्टी को भी सुना है, दावत तो दी थी पीपल्स पार्टी ने, तो फिलहाल इनकार कर दिया। मलिक साहब। खबर साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी दावत तो दी गई थी कि वो भी इस वफाकी काबीना का हिस्सा बन जाए, लेकिन हमारे ज़ायक का ये कहना है कि पीपल्स पार्टी ने माजरत की है। पीपल्स पार्टी का ये वाज़ेह मौक़िफ़ है कि वो हुकूमत के साथ तो रहेगी लेकिन वफाकी काबीना का हिस्सा नहीं बनेगी। लेकिन अब ये फैसला हो चुका है कि वफाकी काबीना में तोसीह हो रही है। 15 से 20 के करीब नए वज़रा जो है वो अब हलफ ले रहे हैं और कल 5 बजे ऐवान सदर में हलफबरदारी की तकरीब होगी। कई नए चेहरे जो है वो भी वफाकी काबीना का हिस्सा बन रहे हैं और कुछ जो पुराने चेहरे हैं उनमें भी रद्द-बदल जो है उनके रमदानों में वो भी किया जाएगा। बुनियादी वजह यह है कि पार्लियामेंट का जब इजलास होता है, कौमी असम्बली का और सेनेट का, तो वहाँ पर हुकूमत को बड़ी सुस्ती का मुजाहरा करना पड़ता है। इस कैबिनेट का वो हिस्सा भी बनने जा रहे हैं लोग जो कि पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर वज़रा पर तनकीद करते हैं कि वो ऐवान में नहीं आते। तो 3-4 ऐसे नाम हैं जो कि इस वफाकी काबीना में हलफ उठाने जा रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म और स्पीकर कौमी असम्बली बार बार ये हदायत करते रहे हैं वज़रा को कि वो ऐवान में हाजिरी को यकीनी बनाएं, लेकिन ये मामला जो है वो हल नहीं हो रहा था। पीपल्स पार्टी में से भी 1-2 दफ़ा इस पर वॉकआउट भी किया था। चुनांचे अब कल ये कैबिनेट ओथ लेने जा रही है और इस हलफबरदारी की तकरीब में तकरीबन, जैसे कि पहले मैंने कहा कि 15 से 20 के करीब वज़रा है जो कि वो कल हलफ देंगे। नहीं, वज़रा इतने नहीं होंगे, आई बिलीव। देखिए अजहर भाई, ये सारे वज़रा तो नहीं होंगे, इसमें तो कोई ऐसे पीएम है, काबीना कैसा है, लेकिन नहीं ओथ नहीं लेंगे ना सर, वो ओथ नहीं लेते, वो बेसिकली उनका नोटिफिकेशन होता है मशीनों का या एसएपीएम्स का, वो एक्सप्लेन करते हैं। बहुत शुक्रिया अजहर फारूक साहब। नाज़रीन, जो खबर आ रही उसके मुताबिक 15 से 20 लोग काबीना का हिस्सा बनेंगे। इसमें अब कितने फेडरल मिनिस्टर होंगे, कितने स्टेट मिनिस्टर होंगे, वो हलफ उठाएंगे। एडवाइजर जो जिसके पास जाके उसने पार्लियामान के अंदर बैठता है वो भी हलफ उठाएगा। नाज़रीन, कुछ माजी के नाम है जिसमें हनीफ अब्बासी साहब हैं, तारिक फजल साहब वो भी पहले मिनिस्टर रहे हैं, मुस्तफा कमाल साहब MQM उनका भी नाम आ रहा है, वो ज़ाहिर है उनके इत्तेहादी हैं। इसी तरह हुज़ैफा रहमान साहब, ये पुराने जो सहाफ़ी हैं, वो भी पार्टी के ज़ाहिर है वो जो नजरियाती, मेरे आपको याद होगा हसन रिपोर्टिंग करते हैं, अच्छा रिपोर्टिंग करते रहे, वो भी उनका नाम भी आ रहा है। रजा हयात हराज साहब जो है आज़ाद लड़ा इलेक्शन अब हिस्सा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का, साहिवाल से उनका भी नाम आ रहा है, सॉरी खानेवाल से। चौधरी रियाज जज साहब का भी नाम है। एक अहम नाम डॉक्टर तोकीर हुसैन शाह साहब, ये पहले प्रिंसिपल सेक्रेटरी रहे जब CM थे शहबाज शरीफ साहब, उसके बाद यहाँ पे प्रिंसिपल सेक्रेटरी रहे जो है जब PDM की पहली हुकूमत बनी, उसके बाद ये
پاکستان کی طرف سے ورلڈ بینک کے اندر ایگزیکٹو ڈائریکٹر تھے، اب وہاں سے استعفیٰ دے کے پاکستان کے اندر آ چکے ہوئے ہیں۔ خبر یہ ہے کہ یہ سینئر ایڈوائزر کے طور پر اپنی خدمات سر انجام دیں گے۔ کیبنٹ کا قلمدان ان کے پاس ہوگا، کیبنٹ کو دیکھیں گے، کیبنٹ ڈویژن کو، اور ڈاکٹر توقیر صاحب حلف اٹھائیں گے نا یہ اگر سینئر ایڈوائزر ہوں گے تو جی یہ بیسیکلی پارلیمان کے اندر بیٹھ سکیں گے، یہ کیبنٹ کو محکمہ دیکھیں گے۔ اور سب سے بڑا کوالٹی ابھی آتے ہوئے یہ جو $20 بلین کی ہم بات کر رہے ہیں انویسٹمنٹ کی، ورلڈ بینک میں گئے، پاکستان کے لیے تحفہ لے کر آئے، کورونا آیا NCOC ڈیزائن کیا، مطلب یہ جتنے زبردست قسم کا انہوں نے، اور اس نے پاکستان کو کتنا سرو کیا ہے۔ ان کے اپنے جو ہے نا وہ چنے ہوئے پورے ملک کے جتنے بیوروکریٹس کے اوپر ان کو معلوم ہے کون قابلیت ہے، کس کی کیا کیپیسٹی ہے، کیا کام کر سکتا ہے۔ مطلب پرائم منسٹر نے مس کیا ان کو، پاکستان نے مس کیا، اسی وجہ سے ان کو لے کر آئے، ابھی ان کی ٹرم رہتی تھی ورلڈ بینک میں۔ چلیں اچھا غلام حسین صاحب، یہ کابینہ کی یہ جو وسعت دی جا رہی ہے کابینہ کو، اس کے اوپر آپ کا کیا خیال ہے؟ 1 سال ہو گیا، ضروری تھا میرے خیال میں، what do you think؟ نہیں دیکھتے ہیں یہ کن کو لائے ہیں، یہ جو آپ 4-5 نام ہیں، حنیف عباسی اور وہ طلال چودھری صاحب بھی ہیں، ان کا نام بھی ہے بالکل، چودھری، یہ 4-5 یہ تو وہی ہے نا جو روز بلال اظہر کیانی صاحب ہیں نئے جیلم سے، رانا مبشر اقبال چودھری، جنید انور صاحب، جی صاحب، دے آر آلریڈی پارٹ آف دی گورنمنٹ ان ون فارم اور دی ادر۔ اب نئے کون سے آ رہے ہیں، ان کی کیا اہمیت ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اب جس طرح جلسے جلوس بھی شروع کیے ہیں تو ان کو اب نظر آ رہا ہے کہ سونر لیٹر الیکشن کی طرف جانا ہے، تو لوگوں کو ابلائج کریں، ان کو ساتھ لے کے چلے، میری تو یہ رائے بنی ہے۔ چلیں دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے ناظرین۔ آرٹیکل 90-91 کے مطابق کلیکٹیو رسپانسبلٹی کابینہ کی ہوتی ہے، تو وزراء کا پارلیمان کے اندر ان کی جواب دہی بڑا ضروری ہے، تو پچھلے دن کافی غیر حاضری ہو رہی تھی، کچھ لوگ آگے پیچھے تھے، تو یہ بھی ایک وجہ بن رہی ہے۔ پارلیمانی امور سے متعلقہ چیز ہے، بڑی چیز نہیں ہے۔ اگلی سٹوری کی طرف بڑھتے ہیں، یہ اسی کے ساتھ منسلک ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی ویسے تو حکومت کا بھرپور طریقے سے حصہ ہے، لیکن ظاہر ہے وفاق کے اندر وہ کابینہ کا حصہ نہیں ہے، ان کو دعوت تو دی گئی تھی لیکن وہ بیٹھے نہیں ہیں۔ پنجاب کے اندر کافی ان کے کنسرنز ہیں، جو ان کی ڈیمانڈز ہیں وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ یا وہ پھر پوری نہیں ہو رہی یا پھر بڑھتی جا رہی ہیں، کوئی نہ کوئی اس کے پیچھے ایک وجہ ضرور ہے۔ آج تمام اخبارات کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک شہ سرخی چھپی ہے اکراس دا بورڈ، چاہے وہ اردو کے اخبار ہوں یا انگریزی کے اخبار۔ شروع کرتے ہیں جنگ اخبار سے، اس کی لیڈ اگر آپ دیکھیں، اتحادی حکومت کے ساتھ چلنا وقت کی ضرورت ہے، صدر زرداری صاحب۔ پی پی پنجاب کے پارلیمانی وفد اور رہنماؤں کی صدر سے ملاقاتیں، شکایات حکومت کے حوالے سے تحفظات پیش۔ اس کے بعد دوسری خبر دیکھیں، دنیا اخبار کے اندر چھپی ہوئی ہے، معاہدے پر عمل نہیں ہو رہا، اتحادی حکومت کے ساتھ چلنا مجبوری، صدر زرداری صاحب کا یہ بیان۔ اس کے ساتھ نیچے جو آپ دیکھ رہے ہیں ایکسپلین یہ کیا گیا ہے، ترقیاتی فنڈز کی تقسیم، انتظامی معاملات میں ہمارے جو اراکین ہیں ان کو نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ پیپلز پارٹی کے جو ارکان صوبائی اسمبلی ہیں ان سے ملاقات جو ہوئی ہے، اس میں یہ جو شکایتوں کے انبار لگائے گئے ہیں صدر آصف علی زرداری صاحب کے سامنے۔ ارکان نے حلقوں کے مسائل سے بھی آگاہ کیا، اور اس ملاقات کے دوران آصف علی زرداری صاحب نے آپ لوگوں کو یہ کہا ہے کہ بجٹ تک کا انتظار کریں، تو اس کے بعد انشاءاللہ دیکھیں گے کہ معاملات ہم بہتر کر لیں گے۔ ایکسپریس کے اندر بھی یہی خبر چھپی ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھ لیں دا نیوز، بڑا اخبار انگریزی کا، پاکستان پیپلز پارٹی کمپیلڈ ٹو فالو کولیشن گورنمنٹ، آصف علی زرداری صاحب کا یہ بیان ہے۔ ایم پیز کمپلیننگ پنجاب گورنمنٹ اگنورنگ پاکستان پیپلز پارٹی ان اپ لفٹ فنڈز۔ یہ ناظرین آج کی بڑی خبر ہے۔ کیا کچھ ہوا ہے اس ملاقات کے دوران، ہم نے پروگرام میں دعوت دی ہے۔ حسن مرتضیٰ صاحب ہیں، سیکرٹری جنرل پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب سے ان کا تعلق ہے۔ بہت شکریہ سر وقت دینے کے لیے۔ سر ایک تو یہ ملاقات کا حال احوال بتائیے گا کہ آپ کا اصل مسئلہ ہے کیا، کیونکہ 1 سال ہو گیا انتخابات کو، حکومتیں یہ جو بنی ہوئی ہیں وفاق اور پنجاب کے اندر، جب بھی پنجاب کے اندر آپ لوگوں سے بات ہوتی ہے آپ اپنی قیادت کے ساتھ، تو آپ یہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ جو معاہدہ ہوا تھا، ایک ریٹن ایگریمنٹ ہوا تھا، اس کے اوپر پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے، خاص طور پر پنجاب کی حکومت چیف منسٹر صاحبہ، وہ ہمیں کوئی لفٹ نہیں کروا رہی۔ تو سر کیا وجہ ہے؟ یہ آپ کی لفٹ خراب ہے یا پنجاب حکومت کی لفٹ خراب ہے؟ لگتا ہے ایک پارٹی کی لفٹ خراب ہے جس کی وجہ سے آپ کو لفٹ نہیں مل رہی۔ حسن مرسا بھائی بہت شکریہ جی۔ گزارش یہ ہے جی کہ جب بھی کوئی اتحادی حکومت بنتی ہے یا
کولیشن پارٹنرز ہوتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی نے تو ہمیشہ اپنے اتحادیوں کے ساتھ یہ حکومت کی ہے. ہمیں تو کبھی بھی اس طرح کی کوئی واضح میجورٹی نہیں ملی کہ ہم اکیلے حکومت کر سکیں. تو اس میں یقیناً معاہدے بھی ہوتے ہیں, اس میں بات چیت بھی طے ہوتی ہے, اس میں ساری چیزیں جو ہیں وہ سامنے رکھی جاتی ہیں اور اس کے بعد ہی اتحاد میں بیٹھا جاتا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے پہلے دن سے یہ کہا کہ ہم آپ کی حکومت کا حصہ نہیں بنیں گے, ہم آپ کے اتحادی یا حمایتی ہوں گے اور ہم آپ کو کبھی بھی ڈیسٹیبلائز نہیں کریں گے. آپ انڈیپینڈنٹلی اپنے فیصلے کریں. اس وقت جو ملک کے حالات ہیں اس میں یہ ممکن نہیں ہے کہ ہم آپ کو روزانہ کی بنیاد پہ بلیک میل کر رہے ہو. آپ اپنے آزادانہ فیصلے یقیناً کریں, لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کو آن بورڈ رکھیں, اعتماد سے لیں کہ یہ ہم کرنے جا رہے ہیں. جب بھی ایسی کوئی موو ہوتی ہے, چاہے وہ کوئی ترمیم ہو, چاہے وہ کوئی ایسا ایشو ہو, کوئی آرڈیننس ہو, کچھ بھی ہو, اس میں حکومت کو اعتماد میں اپوزیشن کو یا اتحادیوں کو اعتماد میں لینے کا کوئی کلچر یا کوئی رواج نہیں ہے پی ایم ایل این کے اندر. وہ اپنے فیصلے کر کے اور پھر آ جاتے ہیں کہ یہ ہم نے کر دیا ہے, آپ ہمارے ساتھ ہیں, لہٰذا ہم چلے. اچھا مرسل صاحب, یہ بات ہمیں سمجھ آ گئی, یہ پہلے بھی آپ سے بات ہوئی. اب اگلا سوال یہاں پہ یہ بنتا ہے کہ اب 1 سال ہو گیا ہے, 1 سال کے دوران آپ کی یہ جو شکایت ہے وہیں کی وہیں موجود ہے. پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت نے بارہا یہ کہا ہے کہ بہت شکریہ, بڑی مہربانی, بڑی نوازش کہ آپ نے ہمیں سپورٹ کیا. ظاہر ہے وفاق کے اندر پاکستان مسلم لیگ نون کی جو نمبر گیم ہے, اکیلے وہ بھی حکومت نہیں بنا سکتے. وہ آپ کو دعوت دے رہے ہیں کہ آپ حکومت کا عملی طور پر حصہ بنیں, وزارتیں لیں اور ان وزارتوں کے تحت جو بھی آپ نے کام کریں انڈیپینڈنٹلی کام کریں. تو آپ یا پھر حکومت کا حصہ بن جائیں یا پھر علیحدہ ہو جائیں. عام تاثر جو لوگوں کے سامنے ہے, لوگ تو یہی پوچھ رہے ہیں آپ سے. دیکھیں, اب سیاست میں کوئی چیز حرف آخر نہیں ہوتی. آپ کا مشورہ بھی سر آنکھوں پہ, اگر ایسا کوئی چیز ہوئے تو ہم یقیناً آپ کے فیصلے کو مد نظر رکھ کے اپنا فیصلہ کریں گے, لیکن وہ ہماری سی کرے گی. وہ کوئی بھی نہ تو چیئرمین کر سکتے ہیں, نہ جناب آصف علی زرداری صاحب کر سکتے ہیں. وہ تو ہمیشہ سی میں رکھتے ہیں, وہاں جو فیصلہ ہوتا ہے اس پہ امپلیمنٹ ہو جاتا ہے. گزارش یہ ہے کہ ہمارا پہلے دن سے یہ تھا کہ ہم حکومت کا حصہ نہیں بنیں گے, تو اس میں کوئی نیا تو اب ہے نہیں کہ ہم اب نہیں بن رہے. ہم تو پہلے بھی نہیں بن رہے تھے. ہم کہتے ہیں کہ جو اس ٹائم طے ہوا تھا وہ ہونا چاہیے. اب دیکھیں, ڈیولپمنٹ کیا پاکستان کے ہر شہری کا حق نہیں ہے, چاہے عمران خان ہو, چاہے پی ایم ایل این ہو. ان کو یہ عادت ہی نہیں ہے کہ اپنے مخالفین کی ڈیولپمنٹ کے جو کام ہے اس میں ان کو بھی ملے. ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے, کسی کے باپ کا تو پیسہ نہیں ہے. تو کیوں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کو اس سے دور رکھتے ہیں؟ پھر وکٹمائزیشن ہے, پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہر جگہ پہ ہو رہی ہے. ہم کہتے ہیں کہ آپ کی طرف سے ہمیں وائبز آنی چاہیے کہ ہم آپ کا حصہ ہیں, ہم آپ کی حکومت کے ساتھ ہیں. ہم سارے اپنے حلقوں کی سیاست کرتے ہیں. اپنے سپورٹرز کو کیا ہم خوش کرنے کے لیے دن رات ایک نہیں کر دیتے؟ تو ہم بھی تو ان کے سپورٹرز میں شامل ہیں نا, حکومت کو سپورٹ کر رہے ہیں. بالکل صحیح, آپ سپورٹ کر رہے ہیں حکومت کو. نہیں, آپ نے ہر مشکل وقت میں ان کے ساتھ, آپ نے ان کا ساتھ دیا ہے. چودھری غلام حسین صاحب لاہور میں موجود ہیں, حسن ایوب میرے ساتھ اسلام آباد میں. چودھری صاحب, آپ ذرا بتائیے گا, لاہور کے اندر موجود ہیں, سوال بھی کر لیں کہ اگر ایک ریٹن ایگریمنٹ ہوا ہے تو اس ریٹن ایگریمنٹ کو پنجاب حکومت کیوں نہیں اس کے اوپر عمل کر رہی؟ اور حسن صاحب سے سوال بھی کر لیجیے گا. نہیں, حسن مرتضی صاحب تو ہمارے دوست ہیں, بھائی ہیں, سیاستدان ہیں, اور اپنے حلقے میں ان کا بڑا, اور پورے صوبے میں بھی ان کا ایک نام ہے اور مقام ہے. وی آر فاؤنڈ آف ہیم. ہیونگ سیڈ دس, تو حسن مرتضی صاحب, اگر یہ میں کہاں کہ تہاڈی پالیسی ہے کہ پرانی تنخواہ کے کام کرنے تیار ہو, جو میں نے آپ کے پریزیڈنٹ صاحب کا جو بیان پڑھا ہے کہ ہماری مجبوری ہے کہ مسلم لیگ ان کے ساتھ چلیں, اور انہوں دا جڑا موقف ہے مسلم لیگ این دا, انہوں دا ہے سکے تے مل مایا. ہم نے آپ کے کوئی مطالبے شالبے نہیں ماننے, آپ کی مجبوری ہے ہمارے ساتھ چلیں اور آپ نے چلنا ہے. دس ڈزنٹ ورک ان پالیٹکس. آپ یا تو 100% حکومت میں شامل ہوں
या अपनी गवर्नमेंट बनाएं या अपोजिशन में बैठें। आप कोई इसके अलावा कोई आपने नया मॉडल बनाया जो विच इज नॉट वर्किंग, या अगर इट इज वर्किंग तो बताएं। चौल साहब ਵੱਡੇ ਭਾਈ भी ने जी और बड़े ही काबिले एहतराम ने, हमेशा प्यार नाल दा जिहड़ा एक रिश्ता है वो कायम रवे, अल्लाह करे इन्हां नाल। गुजारिश है चौल साहब, असीं ते पहले दिन ये कहा सी कि तहरीके इंसाफ की अक्सरियत है और वो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है, वो हुकूमत बना लवे, लेकिन उन्होंने नहीं बनाई। असीं उन्होंने यही कहा कि असीं तुहाडा हिस्सा भी नहीं होवांगे, तुसीं अपनी हुकूमत बनाओ, असीं तुहाडे नाल होवांगे। ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ नहीं ਮੰਨੀ, फिर ਤੁਸੀਂ तो मुराद भी तहरीके इंसाफ ने गल नहीं ਮੰਨੀ, फिर ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ है दूसरी साइड से सोचा। अब जो हालात इस वक्त मुल्क के हैं वो इस चीज का मुतहम्मिल नहीं हो सकता कि इस टाइम में हुकूमत को कमजोर किया जाए या हुकूमत में तब्दीली लाई जाए। एक बहुत बड़ा इंतशार है पाकिस्तान की सियासत के अंदर, जिसका मुकाबला करने के लिए आसिफ अली जरदारी साहब ने इतना कड़वा घूंट पिया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 1 साल बाद भी ये कह रही है कि हमें वो चीजें नहीं नजर आ रही जिसके हमारे साथ बात की गई थी। सही है। हसन यू मेरे साथ यहाँ पे इस्लामाबाद में, वो आपसे सवाल कर रहे हैं। अच्छा सर, मैं पूछना तो ये चाहूंगा कि क्या पंजाब के हवाले से शिकायत ज्यादा हैं या वफाक के हवाले से, पहली बात। और दूसरा, अगर शिकायत पंजाब के हवाले से हैं तो कौन कौन से अजला वहां पर सरे फहरिस्त हैं और कौन कौन से डिपार्टमेंट्स हैं जहां पर तहफुजात है। जो आपका रिटन एग्रीमेंट है वो तो अलग है, लेकिन जो रिपोर्ट हुआ है कि जो आपके वहां के जो अरकान है पंजाब के, उन्होंने अपनी शिकायत के अंबार लगाए हैं। तो वो क्या शिकायत हैं, कौन से डिपार्टमेंट से मुतलका हैं, कौन से अजला जो है उसमें प्राइम है, और आपके अपने जिले का क्या हाल अहवाल है। और वैसे सुनने में और जो हमारी इतलात है कि पंजाब की हद तक तो जो मुस्लिम लीग नवाज के अपने लोग भी हैं उनको भी कोई ज्यादा लिफ्ट नहीं मिल रही, और ना ही वो फंड्स वगैरह के हवाले से वो ज्यादा उनकी जो इस वक्त वो अपनी मर्जी चल रही है। तो फोकस जो है वो मैडम का अपना है और वो चार्ज उन्होंने खुद संभाला हुआ है। जी मुसा भाई। जी यकीनन जी, देखें उनके जो अपने एमपीएस हैं उनको तो वो कुछ दें या ना दें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसके लिए तो उनसे बात नहीं करती। वो इसलिए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चाहती है उनकी। अगर वो अपने लोगों को कुछ नहीं दे रहे तो पीपल्स पार्टी तो उसकी जिम्मेदार नहीं है। जहां तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ताल्लुक है, हमारे जितने भी अजला हैं अगर आप देखें तो उनमें किसी जगह पे तो मुस्लिम लीग क्यू के लोग जो हैं वो अकोमोडेट हुए हैं। हमारी वहां पे सीनियर लीडरशिप है, कमर जमान कायरा साहब हैं, दीगर लोग हैं हमारे, उनको वो चीजें नहीं मुयस्सर। गुजरात फिर मेरा जिला जो है उसमें अगर आप देखें तो मेरे लोगों के खिलाफ FIR दी हुई है, झूठी FIR दी हुई है। हम रोज की बुनियाद पे विक्टिमाइजेशन का सामना कर रहे हैं। यहाँ तक कि वो मरियम बीबी का जो साफ सुथरा पंजाब है वो हम तो उससे भी महरूम है। हमारे तो सारे वर्कर्स के दरवाजे पे वो सब्जी माँ आ गई है, वो गिराने के लिए हर वक्त तैयार है, लेकिन हमारी डेवलपमेंट के लिए उनके पास एक लम्हा भी नहीं है। सर एंटी इंक्रोचमेंट तो खैर पूरे पंजाब भर में हो रहा है, वो तो यहां पर भी रावलपिंडी में भी चल रहा है, वो तो मुल्तान में भी चल रहा है, भावलपुर में भी चल रहा है। वो तो इनकी अच्छा मुझे साहब होनी चाहिए। हाँ बिल्कुल सही है, वो तो एक अच्छा जो भी है। अच्छा मुझे साहब ये बताइएगा कि कल आपकी तफसीलन मुलाकात हुई है, को वजह क्या लगी? आप पुराने सियासतदान हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को इस बात का क्या एहसास नहीं है कि द मूवमेंट जिस लम्हे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सपोर्ट थोड़ी सी पीछे करेगी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत धड़ाम से नीचे गिर पाएगी, वफाक में, वही तो बात कर रहा हूं ना। सो एक जो ओवरऑल एक अरेंजमेंट है, तो लिहाजा मतलब आपको क्यों हल्का लिया जा रहा है? सदर पाकिस्तान आपके पास मौजूद हैं, चेयरमैन सेनेट आपके हैं, डिप्टी स्पीकर, 2 सूबों में गवर्नर, 2 सूबों के अंदर आपकी हुकूमत। जी मुर्तजा साहब। देखिए उनको इस चीज का तो क्लियर है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम नहीं कर सकती, वो रियासत को कमजोर नहीं कर सकती। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हमेशा पैट्रियोटिक किरदार रहा है
اور اس نے آئندہ بھی وہی کردار رکھنا ہے. اور بہت میچور پارٹی ہے, یہ بات ماننے والی ہے کہ پاکستان کی میچور ترین سیاسی جماعت اگر کوئی ہے تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے. جی بالکل. تو یہ چیزیں جو ہے وہ ہمیں مروا رہی ہیں. ہم امیچور پولیٹیشنز کے ہاتھوں جو ہے وہ خراب ہو رہے ہیں, اور انشاءاللہ تعالی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آصف علی زرداری صاحب کے اندر یہ صلاحیت موجود ہے کہ وہ یہ چیزیں ٹھیک کر لیں گے. لیکن اس کے لیے جو جتنا ٹائم انہوں نے گین کیا ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ زیادتی ہے اور زیادہ ہے. یہ بہت پہلے ہو جانی چاہیے تھی. ان کو ٹھیک کرنے کے لیے تو ایک لمحہ درکار ہے. ایک آصف علی زرداری صاحب کی ایک اشارے پر ان کو شام کو نانی یاد آ سکتی ہے. چلیں مرتضیٰ صاحب, بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. اچھا صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو مجبوری, اب میں دوبارہ ناظرین آپ کو دکھا دیتا ہوں اخبارات کے تراشے, وہ ایک ہی بات کر رہے ہیں تمام جو اخبارات کے اندر خبر چھپی ہے کہ مجبوری ہے, وقت کی ضرورت ہے, ساتھ چلنا. انہوں نے جس طرح مرتضیٰ صاحب نے بھی بتایا کہ اگر ہم علیحدہ ہو جائیں تو ظاہر ہے استحکام جو ہے اس وقت سیاسی وہ خراب ہو جائے گا. تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ جو ایک میرج آف کنوینئنس ہے چوہدری صاحب, یہ کنٹینیو کرے گی, میرج آف مجبوری کہہ لیں, کنوینئنس کہہ لیں, چوہدری صاحب؟ نہیں, انڈیفینیٹ تو نظر نہیں آتا کنٹینیو کرتا, کیونکہ پی ٹی آئی کا تو جو ہے وہ تو ایک طرف ہے, جو بھی ان کا برا بلا جو سیاست ہے. پیپلز پارٹی کو ناراض کر کے شہباز شریف گورنمنٹ, اور بعض خیال ہے کہ جی پنجاب میں چلتی رہے گی, یہ بھی نہیں ہونا. ان کے وہاں بھی حالات خراب ہیں, یہاں بھی خراب ہیں, اور انہیں پیپلز پارٹی کے مطالبے ماننے پڑیں گے یا پھر مکمل طور پر اقتدار سے ہاتھ دھونے پڑیں گے. حسن ایوب صاحب, میں سوال سن لوں, میں ضرور, میں اسی لیے آپ کو, وہ کہہ رہے ہیں کہ یار سب دی ماں ہے, ساڑھے نہ ستیلا سلوک کیوں کیا جا رہا پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ؟ وہ تو لٹرلی مطلب they were like very they are in pain. جب زرداری صاحب جاتے ہیں نا پنجاب کے اندر تو وہاں پر اس قسم کی باتیں وہ کرنی ہے, انہوں نے سیاست کرنی ہے. دیکھیں پیپلز پارٹی ابھی تو نہیں, لیکن سال ڈیڑھ 2 سال کے بعد آپ دیکھیے گا کہ یہ زیادہ بلاول بھی جائیں گے, فوکس کریں گے. پیپلز پارٹی پنجاب میں جو پی ٹی آئی سے جو سپیس گین کرنا چاہ رہی ہے, ان سے انکروچ جو ہوگی تھی, ان کی جگہ تھی پہلے, جو ان کی جگہ آ کے سپیس تھی پی ٹی آئی نے, وہ واپس دینا چاہ رہے ہیں. تو یہ بڑا اگریسو آئے گی پیپلز پارٹی پنجاب کے اندر. جو آپ نے ایگریمنٹ کیا ہوا ہے, وعدہ کیا ہوا ہے, کیوں نہیں پورا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ وہ بیسکلی جو ایگریمنٹ ہے, وہ ایگریمنٹ کے وہ کبھی انہوں نے پوائنٹس بتائے کہ یہ پوائنٹ ہے, یہ پوائنٹ ہے, ابھی ڈپارٹمنٹ تک نہیں بتایا. نہیں, وہ بتا رہے ہیں, دیکھیں ہمارے حلقوں کے اندر ترقیاتی کامات لکھا ہوا ہے سارے, میں بتا رہا ہوں آپ کو, بیسکلی سارے اخبارات کے اندر چھپا ہوا ہے. مین ایشو کیا ہے؟ مین ایشو یہ ہے کہ پنجاب میں اپنے ورکر کو ان کو بتانا ہے کہ وی آر بیہائنڈ یو, اور ہم یہاں پر آ کے جو ہے نا وہ آپ وہ کہہ رہے ہیں, انہوں نے بتایا گجرات کا حوالہ دیا ہے کہ ہمارے وہاں پہ سینئر لیڈر ہیں, وہاں پہ ہو نہیں رہا. صرف میں اصل خبر بتا رہا ہوں. بیسکلی جو پیپلز پارٹی پنجاب کے اندر یہ تاثر ہے کہ ہمیں سندھ کے پیچھے لگا دیا گیا ہے, پیپلز پارٹی سندھ کے پیچھے. تو انہوں نے وہاں پر آ کے بتانا ہے کہ جناب ہم بھی جو ہے پنجاب کی بھی جو ہے وہ پارٹی ہے, جس طرح مسلم لیگ نواز جو سندھ ہے وہ سمجھتے ہیں جی کہ ہمیں جو ہے وہ پنجاب کی مسلم لیگ نواز کے چیپٹر کے پیچھے لگایا ہوا ہے. یہ پارٹی کے اندر بھی تحفظات ہوتے ہیں. بریک کی طرف جاتے ہیں, بریک کے بعد بات کریں گے ایک سابقہ سینئر لیڈر پاکستان مسلم لیگ نون کے, اگو کہ انہوں نے اپنی ایک علیحدہ پارٹی بنا لی ہے, وہ بھی کافی نالاں ہیں, ناراض ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میں نے اپنے جو پارٹی کے لوگ ہیں, ہماری جو پارٹی ماضی کی ہے اسوائل پارٹی کے قائدین, وہ جمہوریت پسند ہے, میں ابھی بھی ان کو پسند کرتا ہوں, لیکن پتہ نہیں ان کو کیا ہو گیا, اب ہمارے ساتھ وہ بڑی غیر جمہوری حرکتیں کر رہے ہیں. بات کریں گے آپ کے بریک. ویلکم بیک ناظرین. فارمر پرائم منسٹر, فارمر منسٹر, پرانا سیاسی خاندان جو ہے ان کا ہے, شاہد خاقان عباسی صاحب, پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ان کے والد صاحب کی سیاست 80s میں, اس کے بعد ان کی اپنی سیاست, لیکن اب انہوں نے اپنی راہیں جدا کر لی ہوئی ہیں. عوام پاکستان کے نام سے انہوں نے پارٹی بنائی ہوئی ہے. وہ پاکستان کے اندر آئینی اور دستوری جو چھتری ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ غیر محفوظ ہے, وہ اس وقت مضبوط نہیں ہے, تو اس کو مضبوط کرنا ہے. تو اس پاکستان کے اندر آئینی حکمرانی کے لیے وہ کام کر رہے ہیں, لیکن وہ بھی اپنے جو ہے سابقہ دوستوں سے ناخوش ہیں. کیا وجہ ہے وہ انہی کی زبانی آپ کو سناتے ہیں. ملک میں آئین کے لفظ حکومت کے لیے زدہ کرنے والا لفظ. مجھے افسوس ہے پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی جو ایک زمانے میں جمہوریت کے دائی تھی, آج وہ اقتدار کے دائی. آج کیا مجبوریاں ہیں؟ آپ ملک میں جمہوریت کو دبانے اور ملک کے اندر ایک سیاسی انتشار کو ختم کرنے میں ناکام. اگر ملک میں جمہوریت نہیں ہوگی
मुल्क के अवाम की राय का एहतराम नहीं होगा तो मुल्क नहीं चलते। जब सियासी जमातें असूलों से हट जाएं तो फिर मुल्क नहीं चलते। यहाँ पर अक्सर कहा जाता है कि जी ये ग्रैंड अलायंस अपोजिशन का है। ग्रैंड अलायंस की बातें बाद में होती हैं, पहले एक मुतफिका सोच चाहिए, एक मुतफिका अमल चाहिए। तो क्या मसला क्या है हसन आपको, अगर वो अब्बासी साहब अपनी मरी के अवाम को वो बताना चाहते हैं पाकिस्तान के आइन और कानून के हवाले से, वो कह रहे हैं मुझे यहाँ पे मैंने कोई मीटिंग करनी थी, मुझे मीटिंग करने भी नहीं हुकूमत दे रही, तो मसला क्या है यार? पुराने लोग हैं, अपना साथी है, क्या मसला है? नहीं, उनको इजाज़त होनी चाहिए जी करने, उनको आज़ादी होनी चाहिए। एक शरीफ आदमी है और कोई इनकी ऐसी हिस्ट्री नहीं है जिसमें वायलेंस किया हो। मतलब उन्होंने त्यारा साजिश केस में कुर्बानी भी दी, लेकिन पार्टी ने भी उनसे वफा की, वो उनको प्राइम मिनिस्टर बनाया मुल्क का। बिल्कुल वोट जो है शहबाज शरीफ साहब भी उस टाइम जब नाम चल रहे थे, पहले आसिफ साहब का, शहबाज शरीफ का नाम तो आ गया था पहले, लेकिन इसके बावजूद जो है उनको हटाकर तो उनकी जगह इनको शाहिद खाकान अब्बासी साहब को बनाया उन्होंने। और उससे पहले वो एक मरतबा मिनिस्टर रहे थे उसी कैबिनेट में। इससे पहले ये पीटीवी के रहे थे चेयरमैन। वो तो हिस्ट्री हो गई ना। अब उसके बावजूद अब इशू ये है जी कि देखिए अब उन्होंने अपोजिशन करनी है, अब इनका रोल वही होगा जितना आपको याद है कि ये जो आखिरी जुडिशल कमीशन का इजलास हो रहा था जिसमें जजेस की जो है वो अपॉइंटमेंट थी, तो उसके ऊपर जो है हमारे जो इस्लामाबाद के और रावलपिंडी के वकला ने पहले तो बातें करते रहे, लेकिन उन्होंने जितना कंट्रीब्यूट किया था इस ग्रैंड अलायंस में शाहिद खाकान अब्बासी साहब का भी कंट्रीब्यूशन इतना ही होगा, मतलब आटे में नमक के बराबर। यानी इसमें सब चीज जो है ना, जो समंदर है वो मौलाना फजल रहमान है, उसके साथ फिर सारी कश्तियां जो है वो जुड़ना चाहेंगी। तो मौलाना नाखुश हैं, मौलाना नाखुश हैं और आइन की जमहूरियत की हवाले से जहां पर इस्लाहत की जरूरत है जो पार्लियामान के अंदर मौजूद है, ये फिर वो उसकी इस्लाहत या उसकी इंप्लीमेंटेशन पार्लियामान फोरम है, वो सड़कें नहीं। अच्छा चलिए गुलाम हुसैन साहब, मेरी एक राय है, आप उसे बिल्कुल इख्तलाफ कर सकते हैं, आजकल वैसे अक्सर इख्तलाफ ही करते हैं कि शाहिद खाकान अब्बासी साहब पिछला इलेक्शन हारे, आपको पता मरी से, फिर बड़े मियाँ साहब ने, ताहियात कायद ने बड़े दिल का मुजाहरा किया और उनको लाहौर से इलेक्शन जितवाया और पार्लियामान का हिस्सा बनवाया। तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर उनका लंबा सफर रहा है, जिस तरह हसन ने एक्सप्लेन भी किया, कुर्बानी भी दी है। तो पहले जमहूरियत, आइन की हुक्मरानी, कानून की हुक्मरानी, अपनी जमात जो उनकी पेरेंट पार्टी है वहां एक स्ट्रगल करते, उन्होंने छठ से अपनी अलहदा जमात बना ली, अवाम पाकिस्तान, अच्छी बात है, उनका हक है, आईने पाकिस्तान उनको हक देता है, लेकिन आपको लगता है कि वो अलहदा से एक पार्टी बना के और अलहदा से इस तरह स्ट्रगल करके वो मतलब कोई एक बड़ी तब्दीली मुल्क के अंदर वो लेके आ सकते हैं? नहीं, पर वो कोई अपना कोई सोलो फ्लाइट के जरिए थोड़ा ही, वो तो अपोजिशन के सारी मीटिंग कर रहे हैं और कल से आप जो देख रहे हैं तमाशा वो आपके सामने है। शाहिद खाकान अब्बासी ने अपना कद काट, वैसे भी वो लंबे कद के इंसान है, तो उन्होंने सियासत में अपनी जगह बनाई है अपनी मेहनत से, जहानत से, और अपने जो भी उनके असूली मौक़िफ़ होता है उस पर वो डट जाते हैं। जब नवाज शरीफ का साथ देना था तो डट के खड़े रहे हैं और बड़ी जेलें काटी उन्होंने। तो अब वो बरमला इख्तलाफ कर रहे हैं, उन्होंने अपनी पार्टी बनाई है और मिफ्ता इस्माइल भी आपने देखा है जिसको सही समझते हैं और दो टोक बात करते हैं, कोई लगी लिमटी नहीं रखते। तो ऐसे ही लोगों की ज़रूरत है कि जो भी गलत या सही है उनका स्टैंड है उस पर कायम रहें। मुनाफिकत और दोगलापन जो है ना, इट डजंट टेक यू एनीवेयर। शाहिद साहब की खूबी थी और एक बात से मैं उनकी आज भी इत्फाक करता हूँ, मैं कम से कम इत्फाक करता हूँ। मैंने खुद सुना उनको कहता हुआ कि वो कहते थे पाकिस्तान की तारीख में नालायक तरीन वज़ीर-ए-आज़म जो है वो इमरान खान साहब हैं। ये शायद खाकान अब्बासी साहब ने मुतअद्दिद मरतबा कहा और मैं बिल्कुल उनकी बात से काफी आजकल वैसे और भी कुछ काफी बातें कर रहे हैं, वो बात जो है मैं आज भी उस पर उससे आप मुतफिक नहीं हैं। अच्छा चलो चौधरी गुलाम हुसैन साहब, अगला सवाल ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो ज़ाहिर है एक बड़ी अपोजिशन पार्टी के तौर पर अपने आप को मान रहे हैं, कहलवा भी रहे हैं, लेकिन अगर सोलो फ्लाइट, जिस तरह आपने कहा कि वो ये सोलो फ्लाइट नहीं कर रहे और वो भी अब सोलो फ्लाइट करने का इरादा उनका भी नहीं है, सो पीटीआई आपको लगता है कि जिस अंदाज से ऑन बोर्ड लेना चाहिए शायद खाकान अब्बासी साहब को या मौलाना साहब को या बाकी लोगों को, उस अंदाज से ले रहे हैं, या अभी भी लगता है आपको कि वो थोड़ा सा वो एक 1 स्टेप फॉरवर्ड 2 स्टेप बैकवर्ड ये पॉलिसी है उनकी? जय साहब। नहीं, वो उनका फैसला है कि भाई अपोजिशन को इकट्ठा करना है। तो आज क्या हुआ है, वहाँ नेशनल कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, कोई हुई भी है किसी जगह या नहीं?
कॉन्फ्रेंस तो जाहिर है मुलाकातें इनकी हो रही हैं, बैठकें चल रही हैं। नाजरीन छोटी सी ब्रेक की तरफ जाते हैं, ब्रेक के बाद करेंगे नए जो मेंबर ऑफ द जुडिशल कमीशन की तैनाती हो गई है, जो बार को रिप्रेजेंट करते हैं। इसके साथ साथ आज फाइनेंस मिनिस्टर पेशावर में मौजूद थे और फेडरल गवर्नमेंट के हवाले से जो कंसर्न्स हैं केपी गवर्नमेंट के, वो उन्होंने वहाँ पे इसका इजहार किया। कुछ पैसे वैसे वो मांग रहे हैं कि हमारे बनते हैं, फेडरल हुकूमत दे नहीं रही। बात करेंगे आपसे ब्रेक। वेलकम बैक। आज फाइनेंस मिनिस्टर औरंगजेब साहब ने दौरा किया है पेशावर का। वहाँ पे मुजम्मल असलम साहब जो कि मशीर ख़जाना है केपी गवर्नमेंट के, उनके साथ उनकी मुलाकात हुई है। नवाब शेर हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं पेशावर से, उनसे बात करते हैं कि कुछ डिमांड्स हैं, कुछ कंसर्न्स हैं केपी गवर्नमेंट के, वो क्या मांग रहे हैं, उनको पैसे फेडरल गवर्नमेंट ने देने हैं। ख़ासतौर पर जो फाटा रीजन जम हुआ था उसके बाद से कुछ ओवरड्यू अमाउंट चल रही है। नवाब शेर बहुत शुक्रिया। अच्छा बताइएगा कितनी डिमांड है या कितना दावा है खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का कि हमारे इतने पैसे बन रहे हैं और हमें फेडरल हुकूमत दे नहीं रही, और आज क्या जवाब दिया फाइनेंस मिनिस्टर ने? जी बिल्कुल, आज वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने पेशावर का दौरा किया और अपने दौरे में उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा के जो मुशीर खजाना है मुअज़्ज़म असलम, उनसे मुलाकात की है। इस मुलाकात में जो है वो वफाकी वजीर मुमलिकत अली परवेज और खैबर पख्तूनख्वा के एक्साइज के वजीर भी शरीक थे और चीफ सेक्रेटरी भी उनके साथ थे। मुलाकात में सूबाई मुशीर खजाना ने वफाकी वजीर खजाना से कुछ गिले शिकवे और शिकायत भी की।